बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल में हूं वहीद हुसैन और इस वीडियो में हम गुफ्तगू करेंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और गवर्नमेंट के दरमियान जो मामलात चल रहे थे। आज हमने देखा है कि दो वफाकी वज़रा फवाद चौधरी साहब और आज़म स्वाति साहब जो हैं उनके ख़िलाफ़ एक कार्रवाई हो रही थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, जो कि उन्होंने सितंबर के दौरान स्टेटमेंट्स इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ दी थी। एक स्टेटमेंट ये दी गई थी जो कि एक स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग हुई थी सेनेट की, जिसमें आज़म स्वाति साहब ने ये कहा कि इलेक्शन कमीशन जो है वो रिश्वत लेके धांधली करवाता है और उन्होंने कहा कि ऐसे इलेक्शन कमीशन को आग लगा देनी चाहिए। और उसी दौरान जो है हमने देखा कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें फवाद चौधरी साहब ने ये कहा है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो अपोजिशन का माउथ पीस बन चुका है और इलेक्शन कमीशन को अगर सियासत करनी है तो उनको अपने ओहदों से मुस्ताफ़ी होकर किसी सियासी जमात को यानी अपोजिशन की सियासी जमात को ज्वाइन कर लेना चाहिए। बुनियादी तौर पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और गवर्नमेंट के दरमियान जो एक प्रॉब्लम क्रिएट हुआ था वो डस्का के बाई इलेक्शन NA-75 में जो एक ज़िमनी इंतखाब हो रहा था जिसमें नौशीन इफ्तिखार और PTI के जो कैंडिडेट के दरमियान मुकाबला हुआ, जिसमें उस दिन जो है वो ज़ाहिर है कि कीमती जानें भी ज़ाया हुई, वहाँ पे हुल्लड़बाजी भी हुई, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन भी पैदा हुई। और जब रिज़ल्ट शाम को आने का वक्त हुआ और जब कंपाइल किया जा रहा था तो उसमें हमने देखा कि कुछ पोलिंग स्टेशन से जो नतीजा जो था वो वक्त के ऊपर यानी बर वक्त नहीं दिया गया कैंडिडेट्स को, खसूसन जो अपोजिशन यानी PMLN की जो कैंडिडेट थी उनको नहीं मिला। वो वहाँ से फिर उन्होंने एक केस जो है ECP के अंदर लेकर गई और उन्होंने कहा कि ये पोलिंग स्टेशंस हैं जिनके ऊपर दोबारा इलेक्शन होना चाहिए। इलेक्शन कमीशन ने वो सारी कार्रवाई जो है उसको चंद रोज़ उसको सुना और उसके बाद फैसला ये दिया कि पूरे हलके के अंदर जो है वो इंतखाबात जो हैं वो दोबारा करवाए जाएंगे। चूँकि इस दौरान ना चीफ सेक्रेटरी से राब्ता हो रहा था, ना IG से हो रहा था, ना डिप्टी कमिश्नर से हो रहा था, ना कमिश्नर से हो रहा था इलेक्शन कमीशन का, लिहाजा इसके अंदर जो है वो हमें मैलफ ID दिखाई देती है। और बेहतर यह है, चूँकि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन भी ठीक नहीं थी, बेहतर यह है कि पूरे हलके के अंदर रीपोल करवाया जाए। इस फैसले के ख़िलाफ़ जो है वो PTI फिर सुप्रीम कोर्ट के पास गई। सुप्रीम कोर्ट ने ECP के जो डिसीजन था उसको इंटैक्ट रखा और उन्होंने कहा जी कि जो फैसला ECP ने किया है वहाँ पे जाके आप दोबारा से पूरे हलके के अंदर इंतखाब करें, ताकि जो धांधली के इल्ज़ामात हैं या जो इस किस्म के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं कि वहाँ पे जितने भी प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स थे वो गायब हो गए, उन तक एक्सेस जो था वो नहीं हो पा रहा था ECP का, लिहाजा इसमें आप दोबारा इंतखाब करवाएं। जिसको PTI ये समझ रही थी कि ये जो फैसला ECP ने दिया है ये वन साइडेड है, ये PMLN को फेवर दिया गया है। उसके बाद इस किस्म के फिर जब हमने देखा कि जो डिटेल जजमेंट आई बाद में यानी सितंबर के दौरान जो डिटेल जजमेंट आई NA-75 के हवाले से, तो उसके अंदर फिर बताया ये गया कि बुनियादी तौर पे बहुत ज़्यादा इर्रेगुलरिटीज़ जो है उनका इंकशाफ हुआ उसके अंदर, यानी प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स टाइम पे क्यों नहीं पहुँचे, फिर जो रिज़ल्ट था वो क्यों नहीं कैंडिडेट्स को बर वक्त दिया गया, फिर इस हवाले से जो पुलिस का किरदार था, फिर इस हवाले से जो वहाँ पे जो ज़िले इंतज़ामिया थी, डिप्टी कमिश्नर, कमिश्नर, फिर चीफ सेक्रेटरी का, फिर IG का, इन तमाम जो शख्सियात थी उसके ऊपर फिर सवालात उठाए गए उस डिटेल जजमेंट के अंदर, रिपोर्ट के अंदर। और ज़ाहिर है कि उसके ऊपर चीफ मिनिस्टर बैठे हुए हैं उस्मान बुज़दार साहब, PTI की पंजाब के अंदर गवर्नमेंट है, लिहाजा अपोजिशन ने पूरा एक बयानिया जो है वो ये तैयार किया कि इस हलके के अंदर भी जिस तरह 2018 के अंदर जैसे कि अपोजिशन जो है वो ये कहती है कि धांधली की गई, इस इंतखाब के अंदर भी हुकूमत ने पूरी धांधली करने की कोशिश की और जितने भी एजुकेशन के लोग थे वहाँ पे तैनात थे या पुलिस के लोग तैनात थे या सिविल इंतज़ामिया डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के जो लोग तैनात थे, उन्होंने यहाँ पे धांधली करने की पूरी मुनज़्ज़म कोशिश की। लिहाजा इन लोगों के ख़िलाफ़ जो है आपने कार्रवाई करनी है। ये फैसला जब सामने आया तो ज़ाहिर है कि एक बार फिर हमने देखा कि ECP और PTI जो है वो आमने सामने, यानी गवर्नमेंट जो है
اور گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ ای سی پی جو ہے وہ اپوزیشن کے ڈائریکٹیو کے اوپر یا ڈائریکشن کے اوپر یہ سارے کا ساری کارروائی جو ہے وہ کر رہی ہے. اسی تناظر کے اندر یہ دونوں بیان جو ہے، دونوں وزراء کے بیان جو ہے وہ آپ کے سامنے آتے ہیں. ایک معاملہ تو یہ ہے، اور یہ پاکستان کی تاریخ بدقسمتی سے رہی ہے کہ حکومتیں جو ہیں خاص کر وزرائے اعظم کی یا سپریم کورٹ کے ساتھ جا کے وہ جنگ کر لیں گے، یا وہ جا کے کسی اور سیکیورٹی کے ادارے یعنی آرمی چیف کے ساتھ جو ہے وہ جنگ ہو جائے گی وزیر اعظم کی، یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جنگ ہو جائے گی، فوج کے ساتھ جنگ ہو جائے گی. اور یہ ماضی میں ہوتا رہا ہے. اور اب جو ہے ہم نے یہ دیکھا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ای سی پی کے ساتھ ان کا معاملات جو ہیں وہ ٹھیک نہیں رہے ہیں. اب دوسرا جو معاملہ جس کے اوپر گڑبڑ پیدا ہوئی حکومت اور ای سی پی کے درمیان وہ ای وی ایم تھا، یعنی الیکٹرانک ووٹنگ مشین. جب انہوں نے ای سی پی کو جا کے بریف کیا پچھلے چند ماہ کے دوران، یعنی اس جوائنٹ سیشن میں جب تک کہ یہ لا نہیں بنا تھا، یہ قانون سازی نہیں ہوئی تھی، اس سے پہلے جا کے انہوں نے ایک بریفنگ دی سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی وزارت نے، شبلی فراز صاحب کی ٹیم نے، اور وہاں سے یہ جو جواب آیا اس کو حکومت کو، اس میں انہوں نے 37 کے قریب یعنی 37 آبجیکشنز لگا کے بھیج دیے کہ ای وی ایم جو ہے اس کے اوپر کام نہیں ہو سکتا. ای وی ایم جو ہے وہ ایک بہتر آپشن نہیں ہے. اس کے اندر مختلف انہوں نے سوالات اٹھائے کہ ٹائم کا مسئلہ ہے، پھر اس کی پروکیورمنٹ کا مسئلہ ہے، پھر اتنی بڑی تعداد میں ہم اس کو کیسے لگائیں گے، پھر اس کا جو کیسے یہ سارے کا سارا جو رزلٹ ہوگا اور پائل اپ کیسے کیا جائے گا. اس طرح کے 37 کے قریب جو ہیں وہ آبجیکشنز لگا کے انہوں نے گورنمنٹ کو بھیج دیے. اب یہ دونوں معاملات جو ہیں یعنی ڈسکا کا جو الیکشن تھا اور ای وی ایم کا جو معاملہ تھا، اس کے اوپر ہم نے دیکھا تھا کہ حکومت اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ آمنے سامنے آ گئی تھی. اب صورتحال یہ ہے کہ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں، کیونکہ خاص کر ای وی ایم کے حوالے سے گو کہ ای وی ایم کو حکومت یہ بتا رہی ہے کہ پہلے انہوں نے لوکل گورنمنٹ کی بات کی، لیکن لوکل گورنمنٹ کے اندر چونکہ کینڈیڈیٹس بہت زیادہ ہوتے ہیں تو وہاں پہ تو یہ معاملہ جو ہے الیکٹرانک مشین والا نہیں ہو سکا. اب اسلام آباد کے اندر ان کی کوشش ہے کہ ایک ٹرائل بیسس کے اوپر اس کو کیا جائے. اب فی الحال تو معاملات جو ہیں ای سی پی اور گورنمنٹ کے کچھ ہمیں دکھائی یہ دیتا ہے کہ کچھ کول ڈاؤن ہوئے ہیں معاملات، سر جنگ جو ہے اس کے اندر کچھ کمی آئی ہے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں حکومت جو ہے وہ خاص کر ای وی ایم کا جو استعمال ہوگا جنرل الیکشنز کے اندر، اس میں کس قسم کا جو ہے وہ رویہ اختیار کرتی ہے، کیا فیصلہ کرتی ہے خاص کر جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے. کیونکہ ابھی تک تو لگتا یہ ہے کہ انہوں نے حکومت کی بات کو مان لیا ہے اور جنرل الیکشنز کو ای وی ایم پہ کروانے کے لیے تیاریاں تو ہو رہی ہیں. لیکن اگر یہ معاملات بہتر نہ ہوئے، یعنی اگر فیصلہ نہ ہو سکا کہ ای وی ایم پہ ہونا ہے الیکشن یا نہیں، تو پھر حکومت اور اپوزیشن، حکومت اور ای سی پی کے درمیان جو ہے وہ معاملات کیسے آگے بڑھتے ہیں یہ آنے والے دنوں میں بھی ہم دیکھیں گے. لیکن کسی بھی حکومت کے لیے یہ بہتر نہیں ہوتا کہ وہ اداروں کے ساتھ جو ہے وہ اپنا سر ٹکرائے، کیونکہ اس سے معاملات جو ہیں وہ بگڑتے ہیں. چاہے وہ آپ کی سپریم کورٹ ہو، چاہے وہ آپ کی الیکشن کمیشن آف پاکستان ہو، چاہے وہ آپ کے سیکیورٹی کے ادارے ہوں یا باقی ادارے ہوں، ایون میڈیا کے ساتھ بھی حکومت کو جو ہے وہ اپنے معاملات کو خراب نہیں کرنا چاہیے. کیونکہ جب حکومت جو ہے وہ کسی بھی ادارے کے ساتھ اپنے معاملات کو خراب کرنے کی کوشش کرتی ہے، ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ حکومتیں جو ہیں وہ کمزور ہوئی ہیں، حکومتیں جو ہیں ان کی جو رٹ ہے اس کے اندر کمزوری آئی ہے اور وزرائے اعظم کو پھر پیچھے ہٹنا پڑا ہے اپنے موقف سے. ناظرین، ہمارا جو فیس بک پیج ہے اس کو آپ ضرور لائک کریں اور ہمارا جو یوٹیوب چینل ہے اس کو سبسکرائب کریں اور ہم سے اپنے ویوز بھی ضرور شیئر کریں.